सकीना को कलेजे से लगाए सज्जाद, तो भाई आया है मदीने में बहन से मिलने, वादा अकबर करे और उसको निभाए सज्जाद। हजरात, बस वो शायर जिसके इंतजार में आप बैठे हुए हैं, क्या तारुफ कराऊं, आप बराबर सुनते रहते हैं, इसी मिंबर से उन्हें कई मरतबा सुना है और कई मरतबा महफिलों में आप सुन चुके हैं। मैं गुजारिश कर रहा हूं अपने भाई मोहतरम मौलाना शम्स तबरेज़ साहब से कि वो तशरीफ लाएं, बावाज़े बुलंद आ रहे सलवात से आप हजरात मैं आप सबको इस जश्न की मुबारकबाद पेश करते हुए मतला यहीं से हाजिर करता हूँ। नबी के और सकीना के चचा दोनों बराबर हैं और फरेरे की हवा खाके शफा दोनों बराबर हैं। हाजिर करता हूँ सुने कि एक मशकीज़ा जो मौजों को भी घायल कर दे, मतला दिलों में उतारिएगा। एक ये ऐसे कलाम हर जगह नहीं निकाले जाते, ऐसी समातें हो तो पढ़े जाते हैं। एक मशकीज़ा जो मौजों को भी घायल कर दे, तशनगी वो है जो दरियाओं को पागल कर दे। हाय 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 हाय, जज़ाकल्लाह, मौला सलामत रखे, मौला आबाद रखे, मौला सलामत रखे। एक मशकीज़ा जो मौजों को भी घायल कर दे, तशनगी वो है जो दरियाओं को पागल कर दे, तो उसको कहते हैं शुजाअत की लुगत में अब्बास, अपनी नजरों से जो मैदान को मख्तल कर दे। मोहब्बत है मौला, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। एक मशकीज़ा, यानी मौला सलामत रखें, एक मशकीज़ा जो मौजों को भी घायल कर दे। एक देखिए कि आपकी समात ने कहा इरादा बस सोचा था एक मतलब एक शेर सुनाऊंगा, मगर आपकी समात कह रही है पूरा कलाम सुनाया जाए। एक मशकीज़ा जो मौजों को भी घायल कर दे, तशनगी वो है जो दरियाओं को, अब 2.5 दुआएं चाहता हूं, तशनगी वो है जो दरियाओं को पागल कर दे, अब किसी प्यासे को चेहरा ना दिखाए दरिया। हाय हाय हाय, अब काफिया रकम किया है, सुनिएगा। अब किसी प्यासे को चेहरा न दिखाए दरिया, हुजरे मश्क में पानी को मुकफ्फल कर दे। मैं उलमा की दाद चाहता हूँ, शोहरा की दाद चाहता हूँ। अब किसी प्यासे को चेहरा न दिखाए दरिया, हुजराए मर्ज़ी काफिया चाहे जैसे सुन ले। अब किसी प्यासे को चेहरा न दिखाए दरिया, हुजराए मश्क में पानी को मुकफ्फल कर दे, तो फातिमा सुगरा तेरी गोद से उठकर असगर रन में शब्बीर के लश्कर को मुकम्मल कर दे। हाय हाय हाय, उसको कहते हैं शुजाअत की लुगत में अब्बास, अपनी नजरों से जो मैदान को मख्तल कर दे। फातिमा सुगरा तेरी गोद से उठकर असगर रन में शब्बीर के लश्कर को मुकम्मल कर दे, तो मिसले हुर वादी सरवर की तरफ आ जाओ, जब परेशान तुम्हें शाम का जंगल कर दे।
हाय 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 हाय। अल्लाह मौला सलामत रखे। जज़ाकल्लाह मौला सलामत रखें आप सबको। एक मशकीज़ा जो मौजों को भी घायल कर दे, तशनगी वो है जो दरियाओं को पागल कर दे। अब किसी प्यासे को चेहरा न दिखाए दरिया, हुजरे मश्क में पानी को मुकफ्फल कर दे। मिसले हुरवादी सरवर की तरफ आ जाओ, जब परेशान तुम्हें शाम का जंगल कर दे। फातिमा सोरा तेरी गोद से उठकर असगर रन में शब्बीर के लश्कर को मुकम्मल कर दे, रन में शब्बीर के लश्कर को मुकम्मल कर दे। तो हाजिरा सूरह कौसर का पेसर है असगर, एड़िया रगड़े तो मैदान को जल थल कर दे। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। मौला सलामत रखे इस समात को। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। हाजिरा एक शेर काफिया नजर करता हूँ। हाजिरा सूरह कौसर का पेसर है असगर, हाजिरा सूरह कौसर का पेसर है असगर। एड़िया रगड़े तो मैदान को जल थल कर दे। तो जॉन को देख के मख्तल में ये बोले यूसुफ, इस सियाही को मेरी आंख का काजल कर दे। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। हैदर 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 आपका वक्त बिल्कुल ज़ाया नहीं करूंगा, फिर मतला हाजिर करता हूँ, सिरसी के मिजाज का मतला हाजिर करता हूँ। जज़ाकल्लाह। हाजिरा सूरह कौसर का पेसर है असगर, हाजिरा सूरह कौसर का पेसर है असगर। एड़िया रगड़े तो मैदान को जल थल कर दे, एड़िया रगड़े जॉन को देख के मख्तल में ये बोले यूसुफ, जॉन को देख के मख्तल में ये बोले यूसुफ, इस सियाही को मेरी आंख का काजल कर दे। जॉन को देख के फिर मतला हाजिर करता हूं, कुरान शहादत मख्तल में यूं नुक्ते बा से मिलता है। एक शेर सुनिए, कुरान शहादत मतलब सुनिए, कुरान के बाद एक शेर, कुरान शहादत मख्तल में यूं नुक्ते बा से मिलता है, शब्बीर को असगर सा तोहफा हलमी की सदा से मिलता है। हाय हाय हाय, शेर दिलों में उतारिएगा। शब्बीर को असगर सा तोहफा हलमी की सदा से मिलता है। तो मैं पहले किसका शुक्र करूं, सरवर का करूं या ज़ैनब का, जो खाके शफा से मिलता है वो फर्श आज़ा से मिलता है।
जज़ाकल्लाह मौला सलामत रखे। मैं पहले किसका शुक्र करूं, सरवर का करूं या ज़ैनब का? मैं पहले किसका शुक्र करूं, सरवर का करूं या ज़ैनब का? जो खाके शिफा से मिलता है वो फर्श आज़ा से मिलता है। मैं पहले किसका शुक्र करूं, सरवर का करूं या ज़ैनब का? जो खाके, मैं मिसरा है, दिलों में उतार लीजिएगा। पहला मिसरा कभी कभी इतना ऊपर चला जाता है, दूसरा मिसरा उसके मुकाबिल का मिलता नहीं है। जो खाके सुनिए हाजिर करता हूँ, मैं पहले किसका शुक्र करूँ, सरवर का करूँ या ज़ैनब का? जो खाके शिफा से मिलता है वो फर्श अज़ा से मिलता है। मैं अकबर अकबर कहता हूँ, सब यूसुफ यूसुफ सुनते हैं। हाय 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 हाय, मौला सलामत रखे आप सबको, मौला आप सबको सलामत रखे। मैं अकबर अकबर कहता हूँ, सब यूसुफ यूसुफ सुनते हैं। ये फायदा यूसुफ को अब भी अकबर की सना से मिलता है। हाय हाय हाय, मैं अकबर अकबर कहता हूँ। ये शेर सुनिए ज़हमत तमाम, और इंशाअल्लाह मंजिल तक लाता हूं मैं आपको। मैं अकबर अकबर कहता हूं, सब यूसुफ यूसुफ सुनते हैं। ये फायदा अकबर यूसुफ को अब भी अकबर की सना से मिलता है। तो सजदे तो हजारों होते हैं अल्लाह की अज़मत को, लेकिन जो खाके शिफा पर होता है ये तय खुदा से मिलता है। सजदे तो हजारों होते हैं अल्लाह की अज़मत को। एक मतलब दो तीन शेर और वहां से उसके बाद, सजदे तो हजारों होते हैं अल्लाह की अज़मत को, लेकिन जो खाक शिफा पर होता है ये तय खुदा से मिलता है। मैं पहले किसका शुक्र करूं, सरवर का करूं या ज़ैनब का? मैं पहले किसका शुक्र करूं, सरवर का करूं या ज़ैनब का? जो खाक शिफा से मिलता है वो फर्श आज़ा से मिलता है। चूमने आई है मेराज भी पाए सजाद। एक शेर सुनाना है और हर कोई के साथ पूरी रात की उस तरह महफिल में दो शायरों के कलाम मकबूल हुए। एक आपकी बस्ती के शायर मोहतरम जनाब मारूफ सिरसी साहब, और एक आपकी बस्ती से जुड़ा हुआ शायर हकीर शम्स तबरेज़। हाजिर कर देता हूँ, सुनिए कि चूमने आई है मेराज भी पाए सज्जाद, काली कमली की जरूरत है रिदाए सज्जाद। एक हकीकत सुन लीजिए, इस आने वाले शेर की दाद मुझे जलालपुर में भी नहीं मिली कि जो आज मुझे सिरसी में मिलेगी, मुझे यकीन है। शेर में पढ़ देता हूँ, हकीकत अलल ऐलान कह रहा हूँ, इस शेर की हकीकी दाद मुझे जलालपुर में नहीं मिली थी जो सुनाने जा रहा हूँ। हाजिर करता हूँ, चूमने आई है मेराज भी पाए सज्जाद, काली कमली की जरूरत है रिदाए सज्जाद। हुस्ने यूसुफ ने जुलेखा को दिखाए होंगे। दूसरा मिसरा दिलों में उतारिएगा, हुस्ने यूसुफ ने जुलेखा को दिखाए होंगे, चांद के रुख पर तेरी जुल्फ के साए सजाद। हाय हाय हाय, ये एतबार था सिरसी पे, मुझे ये यकीन था मुझे सिरसी पे। हुस्ने यूसुफ ने जुलेखा को दिखाए, ये यकीन था मुझे आपके सिरसी पे, ये एतबार था आप पे। ये आपका एतबार हमेशा कायम रहे, आपकी समाज सलामत रहे, आपकी इस पाकीज़ा समात और मौलाई समात को किसी बदनजरे की नजर ना लगे। चूमने आई है मेराज भी पाए सज्जाद, काली कमली की जरूरत है रिदाए सज्जाद। हुस्ने यूसुफ ने जुलेखा को दिखाए होंगे, चांद के रुख पे तेरी जुल्फ के साए सज्जाद। इनकी औकात कहां है कि मुक़य्यद कर ले। दूसरा मिसरा दिलों में उतारिएगा, इनकी औकात कहां है कि मुक़य्यद कर ले। बेड़िया आई है बस चूमेंगी पाए सज्जाद।
عباس کا فادر، عباس کا فادر، میرے رب کو بچا لے، میرے رب کو بچا لے، روزے پہ بلا لے، روزے پہ بلا لے، ابو طالب کو بیٹا، ہم سب کا مولا، ہم سب کا مولا، زور سے بولو، زور سے بولو، مل کے بولو، مل کے بولو، چڑیوں کی چہک میں، گلشن کی مہک میں، گلشن کی مہک میں، گلشن کی مہک میں، مدین کا مولا، مدین کا مولا، مدین کا مولا، حسن کا بابا، حسن کا بابا، کعبے کی زینہ، کعبے کی زینہ، منبر کی زینہ، منبر کی زینہ، منبر کی زینہ، منبر کی زینہ، رسول کی زینہ، رسول کی زینہ، دوش پیغمبر، دوش پیغمبر، دوش پیغمبر، گرجا کو سنبھالے، گرجا کو سنبھالے، گرجا کو سنبھالے، گرجا کو سنبھالے، بگڑی کو بناوے، بگڑی کو بناوے، ہم تیرے حوالے، ہم تیرے حوالے، ہم تیرے حوالے، روزے پہ بلا لے، روزے پہ بلا لے، نعرہ حیدری۔ جزاک اللہ، مولا سلامت رکھے۔ علی علی حیدری، مولا سلامت رکھے، اسما آپ سب کو سلامت رکھے۔ چومنے آئی ہے، ابھی تو میں اس شعر تک نہیں آیا ہوں جس شعر کے لیے میں نے اس پورے کلام کی زحمت دی ہے۔ چومنے آئی ہے معراج بھی پائے سجاد، کالی کملی کی ضرورت ہے ردائے سجاد، حسن یوسف نے زلیخا کو دکھائے ہوں گے، چاند کے رخ پر تیری زلف کے سائے سجاد، ان کی اوقات کہاں ہے کہ مقید کر لیں، بیڑیاں آئی ہے بس چومیں گی پائے سجاد، تو آہ نکلے تو کہیں خشک نہ ہو جائے فرات۔ دوسرا مصرع سنیے گا، آہ آہ نکلے تو کہیں خشک نہ ہو جائے فرات، جب سکینہ کو کلیجے سے لگائے سجاد۔ ہائے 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 ہائے، شیر نظر کرنے جا رہا ہوں، پھر بات آؤ باہر والے۔ جزاک اللہ، مولا سلامت رکھے۔ کیا حق ادا کر رہے ہیں آپ، کیا حق ادا کر رہے ہیں، مولا سلامت رکھے۔ پھر پڑھتا ہوں میرے بھائی، پھر پڑھتا ہوں۔ چومنے آئی ہے معراج بھی پائے سجاد، چومنے آئی ہے معراج بھی پائے سجاد، کالی کملی کی ضرورت ہے ردائے سجاد، حسن یوسف نے زلیخا کو دکھائے ہوں گے، چاند کے رخ پر تیری زلف کے سائے سجاد، ان کی اوقات کہاں ہے کہ مقید کر لے، بیڑیاں آئی ہیں بس چومیں گی پائے سجاد، بیڑیاں آئی ہیں بس چومیں گی پائے سجاد، آہ نکلے تو کہیں خشک نہ ہو جائے فرات، آہ نکلے تو کہیں خشک نہ ہو جائے فرات، جب سکینہ کو کلیجے سے لگائے سجاد، تو بھائی آیا ہے مدینے میں بہن سے ملنے، وعدہ اکبر کرے اور اس کو نبھائے سجاد۔ جزاک اللہ، مولا سلامت رکھے۔ چومنے آئی ہے معراج بھی پائے سجاد، چومنے آئی ہے معراج بھی، ایک شعر جلال پور میں چھوڑ دیا تھا اور بعد میں لوگوں نے یاد دلا دیا، وہ گاڑی میں سنایا تھا، وہ شعر آپ نے نہیں پڑھا، ہمارے ڈرائیور نے، راشد نے، وہ شعر سن لیجئے۔ آہ نکلے تو کہیں خشک نہ ہو جائے فرات، جب سکینہ کو کلیجے سے لگائے سجاد، بھائی آیا ہے مدینے میں بہن سے ملنے، بھائی آیا ہے مدینے میں بہن سے ملنے، وعدہ اکبر کرے اور اس کو نبھائے سجاد، تو شمر کو خود کے تماچے پہ حیا آنے لگے، حوصلہ اتنا سکینہ کا بڑھائے سجاد۔ ہائے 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 ہائے، حیدر حیدر
जज़ाकल्लाह मौला सलामत रखे। हाँ जज़ाकल्लाह मौला आप सबको सलामत रखे। मैं यहीं से या अली मौला सलामत रखे। मैं फिर बाता हूँ मौला सलामत शिमर को बस मैं फिर पाता हूँ भाई फिर पाता हूँ। भाई आया है मदीने में बहन से मिलने, भाई आया है मदीने में बहन से मिलने, भाई आया है मदीने में बहन से मिलने। वादा अकबर करे और उसको निभाए सज्जाद। उसने यूसुफ ने जुलेखा को दिखाए होंगे चांद के रुख पर तेरी जुल्फ के साए सज्जाद। आह निकले तो कहीं खुश्क ना हो जाए फुरात, आह निकले तो कहीं खुश्क ना हो जाए फुरात। जब सकीना को कलेजे से लगाए सज्जाद, शिमर को खुद के तमाचे पे हया आने लगे। हौसला इतना सकीना का बढ़ाए सज्जाद, हौसला। यहीं से एक फरमाइश है, कई भाइयों हमारे भाइयों की फरमाइश है, वो पूरी कर देता हूँ यहीं से हाजिर। अरे भाई क्या बात है, ये भी शेर जलालपुर में नहीं पढ़ा था। हाँ सुनिए हाजिर करता हूँ, कहीं पढ़ा होगा मेरे भाई को, बहुत बहुत शुक्रिया। हाजिर करता हूँ, सुनिएगा। भाई आया है मदीने में बहन से मिलने, वादा अकबर करे और उसको निभाए सज्जाद। तो जाएंगे शाम तक अब्बास के परचम के तले, आसमां अपनी हथेली पर उठाए सज्जाद। सारे मिलके हैदर हैदर। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं उधर से ले लूंगा, मैं इधर से ले लूंगा। चूमने आई, मैं माजरत चाह रहा हूँ, चूमने आई, ये ना कहता तो रखता नहीं मेरा भाई। चूमने आई है मेराज भी पाए सज्जाद, काली कमली की जरूरत है रिदाए सज्जाद। उसने यूसुफ ने जुलेखा को दिखाए होंगे चांद के रुख पर तेरी जुल्फ के साए सज्जाद। जाएंगे शाम तक अब्बास के परचम के तले, आसमां अपनी हथेली पर उठाए, आसमां अपनी हथेली। अब मैं ज्यादा इंतजार नहीं करवा सकता आपको। आसमां अपनी हथेली पर उठाए सज्जाद, ऐ कलम सब्र शुजाअत के मसाइल लिख दे। मैं तेरी फिक्र का हर वक्त हूँ कायल लिख दे। मैं भिखारी हूँ तेरा, मैं तेरा साइल लिख दे। यानी टूटे हुए नेज़े के फजाइल लिख दे, यानी टूटे हुए यानी आप तो समझ गए कहाँ तक लाना था आपको। यानी टूटे हुए नेज़े के फजाइल लिख दे। जंग वो लिख जो किसी दौर में भी की न गई, जंग वो लिख जो किसी दौर में भी की न गई। वो शजाअत के जो मख्तल में भी देखी न गई, वो शजाअत के जो मख्तल में भी देखी न गई। सफ़े फिक्र में है हैदर कर्रार कवार, वरक़े ज़िक्र पर है जाफ़र तैयार कवार। याद है बरसर मख्तल शह अबरार कवार, मुझको मालूम है हमजा से जिगरदार कवार। अरे जो शजा सबसे बड़ा था उसी जर्रार का वार, मुझको बतला दे जरा शह के अलमदार का। या बास या बास या बास। जज़ाकल्लाह मौला सलामत रखे।
یہ ہمارے عزیز بھائی ہمارے شیری صاحب نوگوا سادات سے ہیں جو کہ پورا میں اتنی دیر نعرہ لگایا تھا مجھے روکنا پڑ گیا تھا اپنے بھائی کو، بہت کم وقت تھا، 35 منٹ کے اندر مجھے مجلس تمام کرنی تھی، آدھے گھنٹے نعرہ لگاتے ہیں۔ چومنے آئی ہے معراج بھی پائے سجاد، چپ کالی کملی کی ضرورت ہے ردائے سجاد، اے قلم صبر و شجاعت کے مسائل لکھ دے، میں تیری فکر کا ہر وقت ہوں قائل لکھ دے، میں بھکاری ہوں تیرا میں تیرا سائل لکھ دے، یعنی ٹوٹے ہوئے نیزے کے فضائل لکھ دے، جنگ وہ لکھ جو کسی دور میں بھی کی نہ گئی، وہ شجاعت کے جو مقتل میں بھی دیکھی نہ گئی، صفحہ فکر میں ہے حیدر کرار کوار، ورق ذکر پہ ہے جعفر تیار کوار، یعنی معلوم ہے حمزہ سے جگر دار کوار، یاد ہے برسر مقتل شہ ابرار کوار، جو شجاع سب سے بڑا تھا اسی جرار کوار، مجھ کو بتلا دے ذرا شہ کے علمدار کوار، حسرت و یاد سے مقتل میں 72 کا طواف، قاسم و محمد علی اکبر کا طواف، کبھی زینب کبھی عابد کبھی اصغر کا طواف، رات بھر کرتا رہا خیمہ سرور کا طواف، ارے صبح آئی ہے تو محفوظ امامت دیکھی اور سب نے ٹوٹے ہوئے نیزے میں قیامت ہے۔ ہائے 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 ہائے، آغاز میں آپ کی سماعت کا یہ عالم ہے، ابھی آپ کا بھائی انجام تک نہیں پہنچا ہے، میں دیکھ رہا ہوں ابھی سے آپ کی کیفیت کیا ہوگی۔ صبح آئی ہے تو محفوظ امامت دیکھی، سب نے ٹوٹے ہوئے نیزے میں قیامت دیکھی، سب نے ٹوٹے ہوئے نیزے میں قیامت دیکھی، دل حیدر کی بھی کرتا تھا تلاوت نیزہ، پڑھ رہا تھا ید عباس کی آیت نیزہ، سورہ صبر کی کرتا تھا تلاوت نیزہ، ایک قیامت تھا قیامت تھا قیامت نیزہ، ارے جس نے توڑا تھا اسی شیر چلی سے پوچھو، اس کی رفتار حسین ابن علی سے بڑا۔ جزاک اللہ۔ تیرے حیدر کی بھی کرتا تھا تلاوت نیزہ، پڑھ رہا تھا ید عباس کی آیت نیزہ، سورہ صبر کی کرتا تھا تلاوت نیزہ، ایک قیامت تھا قیامت تھا قیامت نیزہ، جس نے توڑا تھا اسی شیر چلی سے پوچھو، اس کی رفتار حسین ابن علی سے پوچھو، ساری تلواروں پہ ہوتی ہے قیادت اس کی، یہ جہاں ہوتا ہے ہوتی ہے حکومت اس کی، صبر بھی غیظ و غضب بھی ہے علامت اس کی، ایک ہی بیت میں سمجھاؤں کرامت اس کی، معجزہ نیزہ عباس کا سرمایہ ہے، اس کی تعظیم کو موسیٰ کا عصا آیا ہے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ۔ معجزہ بس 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 منزل سے 2-3 بند، 2-3 بند، بس منزل سے 2-3 بند، اور آپ کی زحمت تمام، بہت شکریہ چچا۔ ساری تلواروں پہ ہوتی ہے قیادت اس کی، یہ جہاں ہوتا ہے ہوتی ہے حکومت اس کی، صبر بھی غیظ و غضب بھی ہے علامت اس کی، ایک ہی بیت میں سمجھاؤں کرامت اس کی، معجزہ نیزہ عباس کا سرمایہ ہے، اس کی تعظیم کو موسیٰ کا عصا آیا ہے، خیمہ اہل حرم کا تھا مسیحا نیزہ، صبح عاشور تھا زینب کا بھروسہ نیزہ، کیا بتاؤں میں تمہیں کیا ہے جری کا نیزہ، ہوگا رجعت میں یہ معلوم کہ ہے کیا نیزہ، ارے نہر پر اس کا کہاں جاؤ حشم دیکھا ہے، تم نے نیزہ نہیں دیکھا ہے علم دیکھا ہے۔ جزاک اللہ جزاک اللہ، بس 2-3 بند اور انشاءاللہ منزل قریب۔ خیمہ اہل حرم کا تھا مسیحا نیزہ، صبح عاشور تھا دیکھیے آپ نہ رکیے گا، جہاں سے آپ رک گئے میں رک جاؤں گا، جہاں سے آپ تھک گئے میں تھک جاؤں گا، خیمہ اہل حرم کا تھا مسیحا نیزہ، صبح عاشور تھا زینب کا بھروسہ نیزہ، کیا بتاؤں میں تمہیں کیا ہے جری کا نیزہ، ہوگا رجعت میں یہ معلوم کہ ہے کیا نیزہ، نہر پر اس کا کہاں جاؤ خشم دیکھا ہے، تم نے نیزہ نہیں دیکھا ہے علم دیکھا ہے، ہم نے ہر صفحہ رجعت میں یہی دیکھا ہے۔ اپنے چھوٹے بھائیوں کو بتانے کے لیے یہ بات عرض کر دوں کہ رجعت اس دن کو کہا جاتا ہے جب ہم دوبارہ زندہ کیے
जाएंगे, हम दोबारा चिल्लाए जाएंगे, ऐ इम्मा दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, इंतकाम लिया जाएगा। चूँकि हमारे यहाँ अक़ीदा रजअत है कि हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, इसीलिए हमारे यहाँ भी इंतकाम नहीं सब्र है। हम सब्र इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अक़ीदा रजअत है कि हम दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। तुमने नैज़ा नहीं, अब रजअत, दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। अब हाजिर करता हूँ, हमने हर सफ़े रजअत में यही देखा है, साथ में नैज़े के सूखा हुआ मशकीज़ा है, फिर से अब्बास का इक़दाम सूए दरिया है। नहर पर आके ये गाजी से कोई कहता है, अरे हसरते हमले अब्बास को राहत देंगे, आज शब्बीर ही नैज़े को इजाज़त देंगे। हाय हाय, मुझे 5 से 6 आदमी यहाँ चाहिए, अगर उठ करके आ जाए नौजवान मेरे भाई, 5 से 6 आदमी अगर इधर उठ करके आ जाए तो यकीन जाने दिल बाग बाग हो जाएगा। कहीं बस भी 5-6 आदमी हिम्मत करके उठ करके आ जाए कहीं से भी। जज़ाकल्लाह, आ जाइए मेरे भाई, आ जाइए, आ जाइए, ये यहाँ आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। जज़ाकल्लाह, अभी बहुत जगह है, आओ भाई हुसैन भाई, जज़ाकल्लाह, मौला मौला सलामत रखे। हाँ जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह मौला, हाँ और आगे आ जाइए, आप आगे आ जाइए। जज़ाकल्लाह, मौला सलामत रखे, मौला आप सबको सलामत रखे। तुमने नैज़ा नहीं देखा है, अलम देखा है, हमने हर सफ़े रजअत में यही देखा है, साथ में नैज़े के सूखा हुआ मशकीज़ा है, फिर से अब्बास का इक़दाम सूए दरिया है। नहर पर आके ये गाजी से कोई कहता है, हसरत हमले अब्बास को राहत देंगे, आज शब्बीर ही नैज़े को इजाज़त देंगे। गैर से आए कि फिर नहर पर कोई आवाज़, आज एक शेर हवाओं में करेगा परवाज़, इस तरह होगा क़यामत के सफर का आगाज, आके शब्बीर ही बतलाएंगे मख्तल का ये राज। अरे रुख हवाओं का लबे नहर से मोड़ा क्यों था, मैंने खुद नैज़े अब्बास को तोड़ा क्या था। हैदर हैदर, सारे मिलके अली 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 हाथों को उठा के
अली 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 जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। मौला सलामत रखे, मौला आबाद रखे। गैब से आएगी फिर लहर पर कोई आवाज, आज एक शेर हवाओं में करेगा परवाज। इस तरह होगा कयामत के सफर का आगाज। आके बस एक बंद सुनिए और वो बंद सुना दूं जो मेरी जिंदगी में अल्लाह का दिया हुआ सबसे बड़ा तोहफा है। आज शब्बीर ही नैज़े को गैब से आएगी फिर नहर पर कोई आवाज, आज एक शेर हवाओं में करेगा परवाज। इस तरह होगा कयामत के सफर का आगाज। आके शब्बीर ही बतलाएंगे मक्तल का ये राज। रुख हवाओं का लबे नहर से मोड़ा क्यों था, मैंने खुद नज़े अब्बास को तोड़ा क्यों था। गैब से आएंगे साहिल पर रहेंगे मौला, गैब से आएंगे साहिल पर रहेंगे मौला। जंग ज़हरा के भी दुश्मन से करेंगे मौला, नहर की संग कुछ इस तरह बढ़ेंगे मौला। अलकमा पर यही गाजी से कहेंगे मौला, फातिमा ज़हरा का अरमान निकालो अब्बास, तशनगी आज तो नज़े की बुझा दो अब्बास। बस ये बंद सुनिए, ये बंद सुनिए, फिर तारीखी नारा सिरसी सादात में फिर एक तारीखी नारा लगेगा। मैं इतनी दूर से यहां तक लाया हूं आपको एक बंद के लिए। बुजुर्ग मेरी हिम्मत अफजाई कर रहे हैं, इनका एक बार हाथ उठा करके दाद दे देना मेरे का लिए काफी है। लेकिन अगर नौजवानों दिल करे कि इसका इस्तेकबाल किया जाए खड़े होकर, इस बंद का तो एहतियात न कीजिएगा। पूरा बंद मैं आपको सुना चुका यहां तक। गैब से आएंगे साहिल पर रहेंगे मौला, वो बंद खुदा मुझे 1000 साल मयस्सर करे और मैं वो बैत कहने की कोशिश करूं। ऐसी बैत नहीं कह पाऊंगा जो बैत सुनाने जा रहा हूं आपको। गैब से आएंगे साहिल पर रहेंगे मौला, गैब से आएंगे साहिल पर रहेंगे मौला। जंग ज़हरा के भी दुश्मन से करेंगे मौला, नहर की संग कुछ इस तरह बढ़ेंगे मौला। अलकमा पर यही गाजी से कहेंगे मौला, फातिमा ज़हरा का अरमान निकालो अब्बास, तशनगी आज तो नैज़े की बुझा दो अब्बास। कैसे? उस तरफ गस्ब जमीनों में गड़े हैं कातिल। दूसरा मिसरा सुनिएगा, उस तरफ गस्ब जमीनों में गड़े हैं कातिल, दाएं और बाएं मेरे जद के पड़े हैं कातिल। नौजवानों इस्तेकबाल करना बैत का, हैदर बैत का इस्तेकबाल। नौजवानों चाहे बाहर नौजवान हो, बुजुर्गों से बस इनका हाथ उठा देना मेरे लिए काफी है। नौजवान बैत सुनिएगा और इस्तेकबाल हिचकिचाइएगा नहीं अगर इस्तेकबाल करने का दिल करे। उस तरफ गस्ब जमीनों में गड़े हैं कातिल, दाएं और बाएं मेरे जद के पड़े हैं कातिल। मेरी जद्दा के यही सबसे बड़े हैं कातिल, वो मदीने की फसीलों पे खड़े हैं कातिल, खड़े हैं कातिल। अरे दर्द अम्मा का कुछ इस तरह मिटाना अब्बास, पसलियों में भी कोई नैज़ा चुभाना।
वापस आ गया ये आप लोग। जज़ाकल्लाह, मौला सलामत रखे। आपको भी मजमा, आप नारा लगा रहे हैं, आपकी भी मजमा ज़ियारत करता रहे। जज़ाकल्लाह, मौला सलामत रखे आप सबको, मौला सलामत रखे, मौला आप सबको आबाद रखे। उस तरफ गस्ब जमीनों में गड़े हैं कातिल, दाएं और बाएं मेरे जद के पड़े हैं कातिल, मेरी जद्दा के यही सबसे बड़े हैं कातिल, वो मदीने की फसीलों पे खड़े हैं कातिल। अरे दर्द अम्मा का कुछ इस तरह मिटाना अब्बास, हाय हाय हाय, दर्द अम्मा का कुछ इस तरह मिटाना अब्बास। पसलियों में भी कोई नैजा चुभाना अब्बास। अरे जुल्म जुल्म सारे ही इन्हें याद दिलाना अब्बास। मुझे नहीं पता दूसरे मिसरे में क्या कैफियत होगी। जुल्म सारे ही इन्हें देख लीजिए, इन्हें याद दिलाना अब्बास। अरे इनकी छत इनकी जमीनों से मिलाना अब्बास। हाय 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 हाय, इनकी छत इनकी जमीनों से मिलाना अब्बास। तो यूं दुआओं का असर आज दिखाना अब्बास, इनको कब्रों के सकीफा से उठाना अब्बास। जुल्म सारे ही इन्हें याद दिलाना अब्बास, इनकी छत इनकी जमीन। फिर बैत सुनिए, लगातार 3 बैत सुनाने जा रहा हूं। जो तोहफा है अल्लाह की जानिब से अहले बैत के हक में मुझ गरीब के नाम। जुल्म सारे ही इन्हें याद दिलाना अब्बास, इनकी छत इनकी जमीनों से मिलाना अब्बास। यूं दुआओं का असर आज दिखाना अब्बास, इनको कब्रों के सकीफा से उठाना अब्बास, उठाना अब्बास। अरे वो सजा कातिल मोहसिन को सुनाई जाए, हाय हाय हाय, वो सजा कातिल मोहसिन को सुनाई जाए, घर में ज़हरा के भी अबीद मनाई जाए। जुल्म सारे ही इन्हें याद दिलाना अब्बास, जुल्म सारे ही इन्हें याद दिलाना अब्बास। इनकी छत इनकी जमीनों से मिलाना अब्बास। यो दुआओं का सराज दिखाना अब्बास, इनको कब्रों के सकीफा से उठाना अब्बास। वो सजा कातिल मोहसिन को सुनाई जाए, वो सजा कातिल फिर मैं कह रहा हूँ नौजवानों, आखिरी बंद है, ज़हमत तमाम कर रहा हूँ। और फिर इस बंद की बैत में अगर इस्तेक़बाल करने का दिल करे तो ना हिचकिचाइएगा। इनके 2 बड़े भाई बंद हाजिर कर रहा हूँ, इनके घर में ज़हरा के भी अभी मनाई जाए, इनके रुखसार पे हो ऐसा तमाचा अब्बास। हाय हाय हाय, मौला इन नौजवानों को सलामत रखे। फिर कह रहा हूं नौजवानों को हिचकिचाइएगा नहीं, अगर खड़े होने का दिल करे, इनके जबरदस्ती नहीं, दिल करे तो खड़े होकर इस्तेमाल कीजिएगा। इनके रुखसार पे हो ऐसा तमाचा अब्बास, जख्म पर जख्म लगे और तरोताजा अब्बास। इनके कानों की लौ पर हो हमला अब्बास, फिर से मख्तल में बहे खून का दरिया अब्बास। अरे इस तरह नामो निशान इनका मिटाया जाए, घर जलाया है तो इनको भी जलाया जाए।
علی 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 جزاک اللہ مولا سلامت رکھے ان کے رخسار پہ ہو ایسا تماچا عباس زخم پر زخم لگے اور تر و تازہ عباس ان کے کانوں کی لہوں پر ہو حملہ عباس پھر سے مقتل میں بہے خون کا دریا عباس اس طرح نام و نشان ان کا مٹایا جائے گھر جلایا ہے تو ان کو بھی جلایا جائے گھر جلایا ہے تو ان کو بھی جلایا جائے دن ڈھلا شام ہوئی سلامت رہے آباد رہے کیا ایسا بھی ہوتا ہے کیا ایسا بھی ہوتا ہے ہاں ہاں ایسا ہی ہوتا ہے دن ڈھلا شام ہوئی اب مجھے گھر جانے دو مجھ کو ملنا ہے علی سے مجھے اچھا یہ چار لوگ کیوں جا رہے ہیں ایک آخری فرمائش کر دے پوری کر دیتا ہوں پھر ہم سب چلتے ایک ساتھ انشاءاللہ یہ فرمائش پوری کر دیتا ہوں مرضی اب سب کی آپ کی فرمائش ہے ہو سکتا ہے آپ سب کے دلوں کی دھڑکن ہو یہ کلام سنا دیتا ہوں نہ محبت نہ مودت نہ ولا مانگی ہے جزاک اللہ نہ محبت نہ مودت میں جیسے جیسے سناتا رہوں آپ بلند ہوتے رہیں انشاءاللہ دعا کی شکل میں محفل تمام ہوگی نہ محبت نہ مودت نہ ولا مانگی ہے نہ فضائل نہ فضیلت نہ ثنا مانگی ہے نہ کبھی نصرت اسلام کی دولت مانگی نہ یہ تلوار چلانے کی ادا مانگی ہے نہ یہ جرار نہ کرار نہ خیبر میں علم نہ یہ آنکھوں کی مصیبت نہ شفا مانگی ہے نہ کبھی نفس ہی مانگا نہ شب ہجرت جا نہ یہ بستر نہ یہ خالق کی رضا مانگی ہے نہ یہ شمس کا چہرہ نہ یہ واللیل کی زلف نہ ید اللہ نہ آواز خدا مانگی ہے نہ کبھی حضرت داؤد کا لہجہ مانگا نہ کبھی غیب کے پردے کی صدا مانگی ہے تو عمر بھر جس نے نہ مانگا ہو خدا سے کچھ بھی اس نے عباس گیا حیدر حیدر نہیں اب آپ کو پتہ نہیں میں کس قوت میں جزاک اللہ نہ محبت نہ مودت نہ ولا مانگی ہے نہ فضائل نہ فضیلت نہ ثنا مانگی ہے ارے مجلس کے تبرک جہاں بانٹے نہیں جاتے ان لوگوں سے ہم بھی کبھی ملنے نہیں جاتے اے منکر اقرار علی ولی اللہ دہلیز نجف چون میں کتے رہے جزاک اللہ جلدی جلدی آپ سن لیجئے اکبر کہیں اصغر ہے علی ولی اللہ عاشور کا منظر ہے علی ولی اللہ جس نے اسے مانا اسے اللہ نے مانا ایمان کا
ہاں جب آپ اٹھ ہی گئے ہیں تو بیٹھنے کیوں دوں آپ کو؟ میں پڑھ دوں جلدی جلدی منزل تک. 1 سیکنڈ ہے، اس کے بعد نعرہ 1 سیکنڈ، اس کے بعد نعرہ، تاریخی نعرہ 1 سیکنڈ صرف. اکبر کہیں اصغر ہے علی ولی اللہ، عاشور کا منظر ہے علی ولی اللہ، جس نے اسے مانا اسے اللہ نے مانا. ایمان کا سمندر ہے علی اللہ، مما تعالی بغض علی ماتا کفورا، مومن کا مقدر ہے علی ولی اللہ. سلمان اسے چھوڑ کے جی ہی نہیں سکتا. اور جانے ابو ذر ہے علی ولی اللہ، تیرے لیے ہر دور میں جا دینی پڑی ہے. مقتل ہی تیرا گھر ہے علی ولی اللہ، مقتل میں اسے شاہ زماں اوڑھے ہوئے ہے. عاشور کی چادر ہے علی ولی اللہ. تو اے شمر گلا کٹ گیا پر ہار گیا تو، وہ دیکھ سنا پر ہے علی. گزارش علی جناب مولانا ثمر عباس صاحب کے وجہ سے جو وہ دعائیہ کلمات کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حقیقت میں محفل ختم ہو چکی ہے، محفل کا وقت ختم ہو گیا اور محفل بھی اپنے اسے باقاعدہ ختم ہو چکی ہے. بس آخری کلمات دعا، پروردگار سے واسطہ محمد وآل محمد کا، عید مبارکہ کے بانیوں کے ہر کاروبار میں مقصد میں کامیاب فرما، تمام سامعین کے ہر عرضی سماعی بلاؤ سے محفوظ فرما. یا رب کریم تجھے واسطہ عید مبارکہ کا جو مومنین مومنات بیمار شفا کامل عطا فرما، جو ہماری قوم کے نوجوان بے روزگار روزی عطا فرما، جو صاحب روزگار روزی میں اضافہ فرما. یا اللہ جن ماں بہنوں کی آغوش اولاد سے خالی انہیں آباد فرما. میرے مالک ہم تیرے گناہ گار بندے میں گناہوں کو معاف فرما. میرے اللہ تمام مومنین مومنات کو حج ذات سے بامشرف فرما، ہمیں رائے حق پہ چلنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ہمیں امام زمانہ کے انسان میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرما. یا رب کریم ہمارے امام کے ظہور میں تاج فرما، تاج فرما. اللہم انی اسألک بسمک یا اللہ یا اللہ لا الہ الا هو رب العرش العظیم والحمدللہ رب العالمین انک علی کل شیء قدیر برحمتک.